मेरी माँ को बेटे का बहुत शौक था, क्योंकि हम उनकी सिर्फ 3 बेटियां थीं और हमारा कोई भाई नहीं था। अम्मा हर वक्त अब्बा से लड़ती रहती कि वो यतीम खाने से एक लड़का ले आए जिसे वो अपना बेटा बनाकर पालेंगी। मगर अब्बा अम्मा को यही कहते कि अगर हमारी किस्मत में बेटा हुआ तो वो तुमसे हो जाएगा, वरना मैं किसी की औलाद पालने के हक में नहीं हूँ। अम्मा इस बात को लेकर बहुत परेशान रहती। फिर अचानक से अब्बा फोत हो गए। अम्मा ने दूसरी शादी तो ना की, मगर यतीम खाने से जाकर एक लड़का ले आई और उसे अपना बेटा बनाकर पालने लगी। जैसे ही हम बहनें जवान हुई, अम्मा ने हम तीनों की एक साथ शादी कर दी और हमें घर से रुखसत कर दिया। फिर अम्मा ने हमें बुलाए बगैर ही हमारे सौतेले भाई की शादी एक लड़की से कर दी। जब हम तीनों बहनें अपनी भाभी को देखने गईं, तो अम्मा हमें हमारी भाभी से मिलने नहीं दे रही थीं। तभी अचानक कमरे से दाई निकली और जिसे देखकर अम्मा का रंग उड़ गया। मैं भागकर भाभी के कमरे में गई तो मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई, क्योंकि भाभी तो अज़ल से लेकर अबद तक औलादे नरीना को ही लोग रहमत मानते हैं और उसी के आने पर खुशी मनाते हैं। लेकिन जिन घर में ये औलाद नहीं होती, उस घर में किसी न किसी बहाने झगड़ा होता ही रहता है और हर लड़ाई का इख्तिताम इसी बात पर होता है कि तुम मुझे एक बेटा नहीं दे पाई। लेकिन हमारे घर में तो कुछ अलग ही असूल थे। शादी के बाद मेरे माँ बाप के यहाँ सिर्फ 3 बेटियां पैदा हुईं, मगर इससे मेरे बाप को कोई मसला नहीं था। सारा जहान और खानदान वाले भी कहते रहते कि तुम्हारे यहाँ बेटा हो जाए तो तुम्हारा सहारा बनेगा। तुम किस तरह के आदमी हो, तुम्हारी एक बीवी तुम्हें बेटा नहीं दे पा रही तो तुम दूसरी शादी कर लो। लेकिन मेरा बाप हर किसी को मना कर देता और कहता कि मेरे लिए बेटियां भी किसी बेटे से कम नहीं हैं, और वैसे भी बेटा होना खुदा की मर्जी होता है। अगर उसने मेरी जिंदगी में बेटे का सुख भी लिखा है तो मेरे यहाँ बेटा भी पैदा हो जाएगा। उसके लिए मुझे दूसरी शादी करने की कतई जरूरत नहीं है। और उनके जवाब पर खानदान वाले मुंह बनाकर चले तो जाते, मगर पीछे से बातें बनाते रहते और हम लोगों के साथ अच्छा सलूक नहीं करते। लेकिन मेरे बाप ने कभी हम लोगों के साथ बुरा बर्ताव नहीं किया था। मगर हमारी माँ हमसे बहुत ज्यादा चिड़ी हुई रहती थी, क्योंकि जब से पहली बेटी पैदा हुई थी, उनकी बस यही ख्वाहिश थी कि खुदा उन्हें बेटा दे। वो मेरे बाप से भी कहती रहती थी, इस बार खुदा से दुआ करें कि वो हमें बेटा अता करे। और बेटे की लालच में 2000 पीरों फकीरों के पास भी गई, मगर खुदा की मर्जी के आगे किसी एक की नहीं चलती। मेरी माँ हर वक्त कहती कि हम यतीम खाने से एक बच्चा ले लेते हैं, मगर मेरा बाप ये बात ना मानता और रोज मेरी माँ को समझाता कि अगर बेटा हमारे नसीब में है तो तुम्ही से हो जाएगा। लेकिन मेरी माँ को ये बात समझ नहीं आती थी। दिन यूं ही गुजरते रहे और एक दिन हम सबकी जिंदगी में तूफान ही आ गया, क्योंकि अचानक हार्ट अटैक आने की वजह से हमारे बाप की मौत हो गई। पूरे घर के साथ साथ हमारी जिंदगियों में भी कोहराम मच गया था। हम सब अफसोस के जेरे नजर हो गए और उसके बाद मेरी माँ के बेटे की ख्वाहिश और भी ज्यादा बढ़ गई। वो कहती, अब तो मुझे किसी तरह भी बेटा चाहिए। तुम तो कल को अपने घर चली जाओगी, मेरे तो बुढ़ापे का कोई सहारा नहीं बचेगा। लेकिन खानदान वालों ने उन्हें लानत मलामत की और कहा कि तुम्हारा शोहर अब इस दुनिया में नहीं रहा, तुम कहाँ से बेटा लाओगी। अगर तुम दूसरी शादी करने के बारे में सोच रही हो तो ये तीनों बेटियां हमारे खानदान को दे दो। माँ ने उन तमाम लोगों की सोच के बरअक्स ही काम कर डाला और यतीम खाने से एक बच्चा ले लिया। कहने लगी कि अब ये मेरा सहारा बनेगा। जैसे ही हम बेटियां 16, 17, 18 साल के दरमियान होने लगी तो हमारे रिश्ते हमारी माँ ने तय करने शुरू कर दिए और एक एक करके सारी बेटियों की शादी कर दी। खानदान वाले और दूसरे लोग कहने लगे, तुम्हें अपनी बेटियों को रुखसत करने की इतनी भी क्या जल्दी थी, अभी उन्हें मुकम्मल तौर पर जवान तो हो लेने देती। मगर माँ ने कहा कि उन सब की परवरिश के दरमियान मैं अपने बेटे की तरफ ध्यान नहीं दे पा रही थी। अब ये अपने घर की हो गई हैं और मैं अपने बेटे को बहुत अच्छी तरह पढ़ाऊं लिखाऊंगी और अपना सहारा बनाऊंगी। सब लोग मेरी माँ की सोच पर अफसोस करते और कहते कि तुम पागल हो गई हो, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, जाकर अपना इलाज करवाओ। बेटियां तो हर माँ को अजीज होती हैं, तुम कैसी माँ हो। मगर मेरी माँ उनकी किसी बात पर ध्यान ही नहीं दिया करती थी और उस लड़के को अच्छे स्कूल में पढ़ाने लगी। और अच्छी तालीम दिलवाने के बाद जब हमारा सौतेला भाई जवान हो गया
تو اس کی شادی کے بارے میں بھی سوچنے لگی۔ ہم سب بہنیں اپنے اپنے گھر میں خوش تھیں۔ شروعات میں تو ہمیں کچھ بھی سمجھ نہیں آتا تھا، مگر وقت نے سب کچھ سکھا ہی دیا تھا اور ہم سب اچھی طرح سے اپنا گھر بھی سنبھال لیتے تھے۔ اپنی ماں کو بھی آتے جاتے پوچھتے رہتے، لیکن میری ماں ہم لوگوں کو اچھا نہیں سمجھتی تھی۔ وہ ہمارے آنے پر خوش نہ ہوتی، جبکہ ہم سب بہنیں اپنی ماں سے ملنے کے لیے بہت اداس رہتی۔ ہم اتنے وقت بعد اپنی ماں سے ملنے کے لیے آتے اور ہماری ماں ہم سے سیدھے منہ بات بھی نہ کرتی اور ہمارے سوتیلے بھائی کے بارے میں ہی ساری باتیں کرتی رہتی تھی۔ میں، میری بہن نبیلہ اور شبانہ تینوں ہی ماں کی باتیں سن کر واپس آ جاتی۔ ماں کو اب اپنے بیٹے کی شادی کی فکر کھائی جا رہی تھی۔ کچھ دنوں بعد ہم نے سوچا ہم اپنے بھائی کے لیے لڑکی ڈھونڈنے میں ماں کی مدد کر دیتے ہیں، لیکن جب ہم نے اپنی ماں کی بات سنی تو ہم سب دنگ رہ گئے، کیونکہ وہ ہمارے بھائی کے لیے بانجھ لڑکی ڈھونڈ رہی تھی۔ ہم پر حیرت کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس کے لیے بانجھ کیوں ڈھونڈ رہی ہیں۔ ہم نے اس بارے میں اپنی ماں سے پوچھنے کی بھی بہت کوشش کی کہ آخر اس فیصلے کے پیچھے ان کا اصل مقصد کیا ہے، مگر انہوں نے ہمیں کچھ بھی بتانا مناسب نہ سمجھا اور کہا کہ تم سب یہاں سے چلی جاؤ، میں اس کے لیے کوئی بانجھ لڑکی خود ڈھونڈ لوں گی۔ ہم سب بہنیں مایوسی سے گھر واپس آئیں، لیکن اب ہم بھی یہی سوچ کر پریشان تھیں کہ آخر ان کا مقصد کیا ہو سکتا ہے۔ تقریباً اس بات کو 2 مہینے گزر گئے تھے اور ماں روزانہ ہی اپنی مطلوبہ لڑکی کو ڈھونڈنے کے لیے نکل جاتی تھیں۔ پھر آخر کار انہیں ایک لڑکی مل ہی گئی۔ ہم لوگ بھی دوبارہ ماں کے گھر پہنچ گئیں اور کہا کہ اس بار تو آپ کو لڑکی مل گئی ہے، اب تو ہمیں بھی بتا دیں آخر آپ کا مقصد کیا ہے۔ تو میری ماں نے کہا اس میں کوئی خاص بات نہیں، بلکہ یہ تو زمانے کی روایت ہی ہے۔ جیسے ہی بیٹے کی شادی ہوتی ہے، اس کے بچے ہوتے ہیں، تو بیوی اسے لے کر دوسرے گھر میں شفٹ ہو جاتی ہے، اور میں نہیں چاہتی میرا بیٹا مجھ سے جدا ہو جائے، اس لیے میں اس کے لیے بانجھ لڑکی ڈھونڈ کر لائی ہوں۔ نہ اس کے بچے ہوں گے اور نہ ہی میں اپنی بہو کو اتنا کوئی موقع دوں گی کہ وہ میرا بیٹا مجھ سے الگ کر کے لے جائے، اس لیے میں نے بہت سوچ سمجھ کر اس کے لیے لڑکی ڈھونڈی ہے۔ میں تو چاہتی ہوں میرا بیٹا ساری زندگی میرے پاس ہی رہے۔ ان کی بات سن کر ہمارا دل چاہا کہ ہم اپنا ماتھا ہی پیٹ لیں، لیکن ہم ان کے فیصلے کی خلاف ورزی نہیں کر سکتے تھے اور نہ ہی آج تک انہوں نے ہماری کوئی بات مانی تھی۔ آخر کار انہوں نے اپنے منہ بولے بیٹے کی شادی کر ہی دی۔ دن یوں ہی گزرتے رہے اور اس لڑکے کی شادی کو بہت عرصہ ہو گیا۔ جب ہم اپنے گھر گئے تو گھر سے دائی مبارکباد دیتے ہوئے نکل رہی تھی۔ ہم سب جلدی سے اندر گئے تو پیروں تلے سے زمین نکل گئی کہ ہماری وہی بھابھی ہاتھ میں ایک بچہ لیے پورے گھر میں جھوم رہی تھی۔ بھائی کے پاس گئے اور کہا کہ یہ کس کا بچہ ہے، تو اس نے ہم سب کو حیرت اور غصے سے دیکھا اور کہا تم سب لوگوں کے بولنے کا مقصد کیا ہے؟ میرے ہاتھوں میں کس کا بچہ ہو سکتا ہے؟ یہ میرا بچہ ہے۔ ہم اس کی بات سن کر حیران رہ گئے۔ ماں نے تو اس کے لیے بانجھ لڑکی ڈھونڈی تھی، پھر اس کے ہاں اولاد کیسے ہو گئی؟ یہی سچ جاننے کے لیے ہم اپنی ماں کے پاس گئے اور انہیں کہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، وہ بچہ کس کا ہے؟ تب میری ماں نے کہا تم سب لوگوں کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس بار بھی ماں نے ہمیں حقیقت سے دور ہی رکھا اور ہم لوگ پریشان ہو گئیں، کیونکہ ہماری بھابھی کی حالت دیکھ کر ایسا نہیں لگ رہا تھا کہ ان کے ہاں کوئی بچہ پیدا ہوا ہے۔ جب ہم واپس آ رہے تھے کہ ہماری بھابھی نے کہا کہ تمہارا بھائی پاگل ہو گیا ہے، پتہ نہیں کس کا بچہ اٹھا لایا ہے اور کہہ رہا ہے کہ یہ میرا بچہ ہے۔ ہم نے کہا مگر دائی تو اسی گھر سے نکل رہی تھی۔ تب انہوں نے کہا کہ تمہارے بھائی کے ساتھ دائی ہی تو اس بچے کو لے کر آئی تھی۔ ہم نے کہا مگر یہ سب کچھ کیسے ہو رہا ہے؟ آپ نے پوچھا کیوں نہیں کہ یہ کس کا بچہ ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ تمہاری ماں اپنے بیٹے کے سامنے مجھے کچھ بولنے ہی نہیں دیتی، بلکہ ہر وقت اس کی حمایت کرتی رہتی ہیں اور مجھے بانجھ ہونے کے طعنے دیتی رہتی ہیں، جبکہ شادی سے پہلے وہ کتنی چاہت سے مجھے بیاہ کر لائی تھیں، اور انہوں نے میرے گھر والوں سے وعدہ بھی کیا تھا کہ وہ کبھی مجھے اس بات کا احساس نہیں ہونے دیں گی کہ میں بانجھ ہوں، مگر یہ تو خود ہی مجھے اس طرح کے طعنے دیتی رہتی ہیں۔ ہم سب اس کی بات سن کر خاموش ہو گئیں اور کہا کہ تم ہمیں یہ سب کچھ کیوں بتا رہی ہو؟ تو اس نے کہا کیونکہ میں جان گئی ہوں تمہاری ماں تو تم سب کے ساتھ بھی برا برتاؤ کرتی ہے، حالانکہ تم اس کی بیٹیاں ہو، لیکن میں چاہتی ہوں کہ تم سب ایک عورت ہونے کے ناطے میری مدد کرو۔ مجھے تمہاری ماں میرے والدین سے بھی نہیں ملنے دیتی
तुम तो बाहर जा सकती हो, तो मुझे पता करके बताओ कि ये किसका बेटा है। अगर ये वाकई कोई यतीम है और तुम्हारा भाई इसे अपना बेटा बनाकर पालने के लिए लाया है, तो मुझे इससे कोई तकलीफ नहीं। लेकिन अगर इससे आगे वो कुछ भी नहीं बोली, बल्कि रोने लग गई। हमने कहा, भाभी आप फिक्र मत करें, हम आपकी जरूर मदद करेंगे। हम पता लगाएंगे कि ये कोई यतीम बच्चा है या मामला कुछ और है। उन्हें तो तसल्ली देकर हम घर वापस आ गईं, लेकिन हम सब बहनें खुद कश्मकश का शिकार हो गई थी। हमारा भी घर था और सास ससुर किसी के साथ रियायत नहीं करते। मेके जाने की इजाजत भी बहुत मुश्किल से मिलती थी। बहाने बहाने घर से बाहर रहना तो बहुत दूर की बात है, लेकिन हम ये भी चाहते थे कि किसी की जिंदगी बर्बाद ना हो। इसलिए हम तीनों बहनों ने ये तय किया कि हम उस मामले की तह तक जरूर जाएंगे। एक दिन एक घर से बाहर जाएगी और बाकी घर में ही रहेंगी। जो कुछ भी पता चलेगा हम सब लोग एक दूसरे को बताएंगी। इस तरह किसी बहन का ससुराल उससे बदगुमान नहीं होगा। जब हम सारी बहनों ने अपने सौतेले भाई के बारे में पता लगाने की कोशिश की, तो हमें पता चला कि माँ के लाड प्यार ने उसे हद से ज्यादा बिगाड़ दिया था। उसका आना जाना सही जगह पर नहीं था और एक घर में तो वो मुसलसल ही आता रहता था। उसके अलावा कोई काम नहीं करता था, मगर हर महीने को वो भारी रकम देता। हम ये सोचकर परेशान थे, आखिर वो इतने पैसे कहाँ से लाता है। इस बारे में बहुत पता करने की कोशिश की, लेकिन हमें कुछ भी पता ना चला। यही सारी खबर देने के लिए हम अपने घर गए ताकि भाभी को ये सब कुछ बता सकें। मगर मेरी माँ दरवाजे पर आई और हमें दरवाजे से ही वापस भेज दिया और कहा कि आज तुम लोगों का इस घर के अंदर आना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। हमने कहा, माँ हम बस 5-10 मिनट के बाद वापस चली जाएंगी। इतनी दूर से सफर करके आए हैं, कुछ वक्त अंदर बैठकर पानी पिला दो, हम भाभी से दुआ सलाम करके चले जाएंगे। लेकिन माँ ने ये बात भी ना मानी और कहा कि चले जाओ अपने घर, वहाँ जाकर पानी पी लेना। और तुम्हें किसने कहा था कि तुम यहाँ आओ? अब तुम्हें यहाँ आने की कोई जरूरत नहीं है। हर दूसरे दिन मेरे घर में फजूल खर्ची करवाने आ जाती हो। तुम्हारा ससुराल में दिल नहीं लगता क्या? इतनी सारी बातें सुनने के बाद हम अपने घर के दरवाजे से ही वापस आ गईं, मगर हमारा दिल बहुत उदास हुआ। आखिर माँ को हम सबसे ऐसी भी क्या दुश्मनी थी जो घर के अंदर बुलाना भी जरूरी नहीं समझा। इसलिए इस बार हमने सोचा हम माँ से पूछ कर ही उसके घर जाएंगी। महीने बाद हमने दोबारा अपने घर जाने का सोचा, लेकिन माँ ने इस बार भी फौरन मना कर दिया। यहाँ आने की कोई जरूरत नहीं, अब भाभी से हमारा कोई राब्ता नहीं था, इसलिए हम उन्हें कुछ भी नहीं बता रहे थे। कुछ अरसा यूं ही गुजर गया, जब एक दिन हमें अपनी एक बहन के जरिए पता चला कि उन्होंने भाभी को बाजार में देखा है और वो बहुत ज्यादा खुश लग रही थी। उसने बात भी करने की कोशिश की थी, लेकिन भाभी ने उससे बात करना भी गवारा नहीं की। वो तो अनजान बनकर पास से गुजर गई थी। हमें ये वाकई बहुत ज्यादा अजीब लगा, क्योंकि भाभी का रवैया कभी ऐसा नहीं रहा था। वो बहुत अच्छी और मुखलिस लड़की थी, फिर उसने ऐसा बर्ताव क्यों किया? हम सब बहनें सोच में पड़ गईं। हम तीनों के घर पास पास ही थे, इसलिए रोजाना एक दूसरे से मुलाकात कर लिया करते थे। हमने जब इस बारे में अपनी माँ से बात की, तो उन्होंने कहा कि वो एक बहुत ही नाशुक्री लड़की थी। बांझ होने के बावजूद उसे इज्जत दिलाई, मगर इसके बावजूद भी वो तलाक लेकर चली गई। तुम लोग उसका नाम भी दोबारा ना लेना, वरना मैं तुम सबसे अपना रिश्ता खत्म कर लूंगी। हम तो माँ की बातें सुनकर ही परेशान हो गए। ये चंद दिन में ही काया कैसे पलट गई। अभी थोड़े दिन पहले ही तो सब कुछ ठीक था। हमारे पास घर वापस जाने की कोई वजह नहीं थी और ना ही माँ हमें घर बुलाकर राजी थी। इसलिए हम खामोशी और इज्जत के साथ घर बैठ गईं। एक दिन हम सब बहनें बाजार गईं ताकि अपने बच्चों के लिए कुछ खरीदारी कर लें और इसी बहाने मुलाकात भी हो जाएगी। इत्तफाक के तौर पर हमें दोबारा हमारी भाभी मिल गईं। इस बार तो हमने सोच लिया हम उन्हें जाने नहीं देंगे, इसलिए उनके सामने आ गईं और कहा कि आपने हमारे भाई से तलाक क्यों ली? हम सब तो आपकी मदद करने का सोच रही थी, पर आप तो हमारे भाई से तलाक लेकर चली गईं। हमारी बातें सुनकर वो गुस्से में आ गईं और कहने लगी, मैंने तुम्हारे भाई से तलाक नहीं ली थी, बल्कि तुम्हारी माँ और भाई ने मेरा जीना दो भर कर दिया था और एक दिन मुझे बिना वजह तलाक दे दी। मैं अपने माँ बाप के घर वापस आई और उन्हें सब कुछ बता दिया। इद्दत पूरी करने के बाद उन्होंने अब मेरी दूसरी शादी करा दी है, जहाँ मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ। उनकी बातें सुनकर हमें तो चुप ही लग गई।
ہم نے بھلا کب سوچا تھا کہ حقیقت یہ ہوگی، جبکہ ہماری ماں نے تو ہمیں کچھ اور ہی بتایا تھا۔ اب پتہ نہیں کون سچ بول رہا تھا اور کون جھوٹ، مگر بھابھی کی باتوں سے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ سچ ہی بول رہی ہیں۔ ہم میں سے کسی نے اس بارے میں اپنی ماں سے بات نہیں کی، کیونکہ ہم جانتے تھے وہ اس بار بھی ہمیں سچائی سے دور ہی رکھیں گی۔ کافی دنوں بعد ہم نے دوبارہ اپنی ماں سے بات کرنے کی کوشش کی۔ سوچا کہ اب تو بہت زیادہ عرصہ ہو گیا ہے ہم اپنی ماں سے نہیں ملے۔ دوبارہ ان سے ملنے کا بہت دل چاہ رہا تھا، مگر اس بار ماں نے ہمیں کہا یہاں آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ پہلے ہماری ماں کا رویہ ہمارے ساتھ سخت ہوتا تھا، اس بار جس لہجے میں ہمارے ساتھ بات کر رہی تھی ایسے تو کوئی اپنے دشمن کے ساتھ بھی نہیں کرتا۔ ہم سب لوگ بہت زیادہ دل برداشتہ ہوئی اور ہم نے سوچ لیا کہ اب ہم اپنی ماں سے بات نہیں کریں گے۔ ہمارا قصور کیا ہے؟ ہم نے پیدا ہو کر کیا غلطی کر دی ہے؟ اگر ہم بیٹیاں ہیں تو اس میں ہماری کیا غلطی ہے؟ یہ تو خدا کی قدرت ہے۔ لیکن کچھ عرصے بعد ہم دوبارہ اپنی ماں سے رابطہ کرنے پر مجبور ہو گئیں، کیونکہ وہ ہماری ماں تھی۔ ہم چاہ کر بھی اپنی ماں سے دور نہیں رہ سکتے تھے، ہمیں ان کی بہت یاد آتی تھی۔ ہماری چھوٹی بہن ایک بار بہت زیادہ بیمار ہو گئی، اس نے ایک ہی رٹ لگا رکھی تھی کہ اسے ماں کے پاس جانا ہے۔ تب ہم لوگوں نے سوچا کہ اب تو اتنا عرصہ ہو گیا ہے، ماں کو بھی ہماری یاد آتی ہی ہوگی، ہمیں ماں کے پاس جانا چاہیے۔ ہمیں یقین تھا کہ اس بار وہ ہمارے ساتھ سخت رویہ اختیار نہیں کریں گی اور ہمیں گھر کے اندر بلا لیں گی۔ تبھی ہم بہن کو لے کر اپنے میکے چلی گئیں۔ جیسے ہی دروازہ کھولا سامنے کوئی اور ہی عورت تھی۔ ہمیں لگا شاید ہمارے بھائی نے دوبارہ شادی کر لی ہے۔ ہم نے اندر آنا چاہا، مگر اس عورت نے پوچھا کہ ہم کون ہیں اور یہاں کیوں آئے ہیں۔ تو ہم نے بتایا کہ یہ ہماری ماں کا گھر ہے۔ وہ کہنے لگی یہ میرا گھر ہے۔ اس عورت کی بات سن کر تو ہمارے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ ہماری ماں کہاں چلی گئی تھی؟ تب وہ کہنے لگی وہ بہت عرصہ پہلے مجھے اور میرے شوہر کو یہ گھر بیچ کر جا چکے ہیں۔ ہمارے لیے تو یہ بات کسی صدمے سے کم نہیں تھی۔ ہماری ماں گھر بیچ کر نہ جانے کہاں چلی گئی ہے اور ان سے رابطہ بھی نہیں ہو رہا۔ ہم خاموشی کے ساتھ گھر گئیں، ہمیں کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا، اور پھر آخر کار ہمیں یاد آیا کہ جب ہم اپنے بھائی کی جاسوسی کر رہے تھے تب ہمیں پتہ چلا کہ وہ ایک گھر میں مسلسل جاتا تھا۔ ہم سب لوگوں نے اسی گھر جانے کا سوچا۔ ایک دن سب بہنیں مل کر اسی گھر چلی گئیں۔ وہاں گھر کے اندر ایک عورت تھی جس نے ایک بچہ بھی اٹھایا ہوا تھا۔ ہم نے اس بچے کو دیکھتے ہی پہچان لیا تھا، یہ وہی بچہ ہے جس کو ہمارا بھائی کہہ رہا تھا کہ یہ اس کا بیٹا ہے۔ ہم اس بچے کو اس عورت کے ہاتھ میں دیکھ کر دنگ رہ گئیں اور کہنے لگیں یہ تمہارے پاس کیسے آیا؟ تو وہ کہنے لگی یہ میرا بیٹا ہے۔ ہم نے کہا نہیں، یہ ہمارے بھائی کا بیٹا ہے۔ ہماری بات پر وہ ہنس پڑی اور کہنے لگی یہ میرا بیٹا ہے، میرا شوہر اس کو بس اپنی ماں کو دکھانے کی خاطر لے کر گیا تھا۔ اس کی بات سن کر ہم پریشان ہو گئے۔ ہم نے کہا آپ کا شوہر کون ہے؟ تو اس نے ایک تصویر دکھائی جس میں ہمارا سوتیلا بھائی نظر آ رہا تھا۔ ہم حیران رہ گئیں۔ ہم نے کہا یہ کب سے آپ کا شوہر ہے؟ تو وہ کہنے لگی پچھلے 4 سال سے۔ اس کی بات سن کر تو ہمارے سر پر حیرت کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ 3 سال پہلے تو ہماری ماں نے اس کی شادی بانجھ لڑکی سے کروائی تھی۔ اس کا مطلب تھا ہمارے بھائی نے پہلے ہی شادی کر رکھی تھی۔ پھر وہ عورت پوچھنے لگی کہ تم لوگ کون ہو؟ ہم نے کہا ہمیں تمہارے شوہر سے ضروری کام ہے، وہ کب تک آئیں گے؟ تو وہ کہنے لگی کہ وہ تو شام کو لوٹیں گے۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے، جب تک وہ آئیں گے ہم یہیں رہیں گی۔ یوں تو کسی کے گھر میں بلا وجہ دھرنا دے کر بیٹھے رہنا اخلاقیات کے خلاف تھا، لیکن سوال ہماری ماں کا تھا کہ ہمیں وہ یہاں کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ اگر ان کے بارے میں کسی کو معلوم تھا تو وہ صرف ہمارا بھائی ہی تھا، اس لیے ہم اس کا انتظار کرنے لگے۔ شام کو جب وہ آیا تو ہمیں دیکھ کر حیران رہ گیا۔ ہم نے پہلا سوال اس سے یہی کیا کہ ہماری ماں کہاں ہے؟ بھائی کا موڈ اچانک سے خراب ہو گیا۔ وہ کہنے لگا کہ مجھے کچھ معلوم نہیں کہ تمہاری ماں کہاں ہے۔ ہم اس کا لہجہ دیکھ کر دنگ رہ گئیں۔ وہ کیسے ماں کے بارے میں ایسے لہجے میں بات کر سکتا ہے؟ ہم نے کہا تم اس طرح سے بات کیوں کر رہے ہو؟ وہ تمہاری بھی تو ماں ہے۔ تب وہ کہنے لگا وہ میری ماں نہیں تھی، اس نے مجھے لے کر پالا تھا۔ ہمیں اس کی بات سن کر بہت افسوس ہوا تھا۔ بے شک اس نے تمہیں پالا تھا، لیکن پیار تو ہم سب سے زیادہ کیا تھا۔ تب وہ کہنے لگا کہ اس نے مجھ سے پیار کیا تھا، لیکن اس پیار میں بھی اس کی اپنی غرض شامل تھی۔
तुम लोग मानो या ना मानो, लेकिन तुम्हारी माँ बहुत ही ज्यादा खुद गर्ज है, जो अपनी औलाद के साथ रियायत नहीं कर सकती, वो भला मेरे साथ कैसे किया करती। उसकी बात सुनकर हमें बहुत गुस्सा आया। हमने कहा, उसने तुम्हारे साथ ऐसा क्या किया? तब वो कहने लगा, तुम्हारी माँ मेरे लिए बांझ लड़की ढूंढ रही थी, ताकि वो सारी जिंदगी मुझे अपने पास ही रख सके। मैं उनसे दूर नहीं जाना चाहता था, क्योंकि वो तो मेरी माँ थी, लेकिन उनका ये फैसला बिल्कुल ठीक नहीं था। हर आदमी चाहता है कि शादी के बाद उसके बच्चे हों, और वो मुझे इस खुशी से महरूम रखना चाहती थी। इसलिए मैंने अपनी मर्जी से ही शादी कर ली, और जिस लड़की से उसने मेरी शादी कराई थी, उसके साथ भी उसका रवैया बिल्कुल अच्छा नहीं था। हर वक्त उसे बांझ होने के ताने देती रहती थी। मुझे ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आई, इसलिए मैं उन्हें अपने बेटे को दिखाने के लिए चला गया। लेकिन उन्हें लगा कि मैं कोई यतीम बच्चा लाया हूँ, लेकिन मैंने उन्हें सारी सच्चाई बता दी थी। मैंने 1 साल पहले ही सबसे चोरी अपनी पसंद से शादी कर ली थी, क्योंकि मुझे तुम्हारी माँ के इरादों का पता चल गया था। वो मुझे सारी जिंदगी अपने पास कैद करना चाहती थी। हकीकत जानने के बाद उन्होंने मेरी बांझ बीवी के साथ बहुत बुरा सलूक करना शुरू कर दिया। उनके मुताबिक वो मुझे अपने साथ बांध कर नहीं रख पाई, जबकि मैं तो पहले ही शादी कर चुका था। इसलिए मैंने उसे तलाक दे दी, ताकि दोबारा जाकर वो अपनी जिंदगी तो सुकून से गुजारे। उसके बाद मैं अपनी बीवी और बच्चे के पास आ गया, और मैंने तुम लोगों की माँ से कहा कि अब वो अपनी बेटियों से अच्छा बर्ताव करे, क्योंकि वो उसके साथ बहुत ज्यादा मुखलिस हैं। मगर ना जाने वो औरत तुमसे क्यों बुरा सलूक करती थी। उसकी बातें सुनकर हम सब खामोश हो गए। हमने कहा कि हमारी माँ घर बेचकर कहीं चली गई हैं। हम लोग बहुत ज्यादा परेशान हैं। हमें नहीं पता हमारी माँ कहाँ है। आप प्लीज उन्हें ढूंढने में हमारी मदद करें। तो उसने कहा, ठीक है, मैं उसे ढूंढने में तुम सबकी मदद करूंगा, लेकिन मैं दोबारा उनके साथ नहीं रहूंगा। भाई की ये शर्त हमने मान ली। मगर कुछ दिनों बाद जब उसने हमारी माँ को ढूंढकर बताया कि वो एक अस्पताल में एडमिट है, हम सब पर दुख का पहाड़ टूट पड़ा। हम भागे भागे अस्पताल गए, जहाँ मेरी माँ बेड पर लेटी बहुत ही ज्यादा कमजोर नजर आ रही थी, और हम सबको देखकर रोने लगी। हमने भी बहुत अरसे बाद अपनी माँ को देखा था, तो हमें भी बहुत ज्यादा रोना आ गया। हमारी माँ ने कहा, आखिरकार तुम लोगों ने मुझे ढूंढ ही लिया। मेरा बेटा ठीक कहता था, तुम लोग मेरे साथ मुखलिस हो। हमने कहा कि आपने वो घर क्यों बेचा, हमें भी नहीं बताया। तो वो कहने लगी कि मैंने सारी जिंदगी तुम लोगों को परेशान किया है। मुझे लगा बेटियां कुछ नहीं होती, बस बेटे ही सब कुछ होते हैं। मगर बेटे की ख्वाहिश खुदा ने तो पूरी नहीं की। तभी यतीम खाने से बेटा लेकर पाला। उसे सारी जिंदगी अपने साथ बांध कर रखने के लिए बांझ लड़की से ब्याह दिया। मगर होता वही है जो किस्मत में लिख दिया जाता है। उसे सब कुछ पता चल गया, और वो मुझे छोड़कर चला गया। उसके बाद मैं किस मुंह से तुम लोगों के साथ राब्ता करती। फिर एक दिन मुझे पता चला कि मुझे जानलेवा बीमारी हो गई है। इसलिए मैं वो घर बेचकर अपना इलाज करवाने की खातिर यहाँ आ गई। लेकिन आज मुझे पता चल गया कि बेटे भी जरूरी होते हैं, मगर बेटियां तो जान होती हैं। और आज जब तुम लोगों ने मुझे ढूंढ लिया, तो मुझे पता चल गया कि क्यों तुम्हारा बाप सिर्फ बेटियां होने के बावजूद भी तुम लोगों से इतना प्यार करता था। क्यों वो इस कदर पुरसुकून था, क्योंकि उसे पता था कि जिंदगी के आखिरी मोड़ पर सिर्फ बेटियां ही सहारा बनेगी। माँ रो रही थी, और हम सबसे अपने किए की माफी भी मांग रही थी। हम तीनों बहनों ने अपनी माँ को सीने से लगाया, और उनका अच्छे डॉक्टर से इलाज करवाया। आज माँ हमारे साथ रहती हैं। हमारा सौतेला भाई भी कभी कभार आकर मिल जाता है, मगर वो माँ के साथ नहीं रहना चाहता। माँ उसे अब कुछ नहीं कहती। बस आज वो हम तीनों बेटियों को कहती हैं कि तुम मेरी 3 बेटियां नहीं, बल्कि मेरे 3 बेटे हो। और हम तीनों माँ की इस बात पर मुस्कुराकर उन्हें अपने सीने से लगा लेती हैं।